बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला है। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम। तारीख इस्लाम में 173 नंबर किस्त में हम आपको खुशामदीद कहते हैं। इसमें हम बयान कर रहे हैं मरवान बिन मोहम्मद बिन मरवान बिन हकम। तो दोस्तों, मरवान बिन मोहम्मद खानदान बनु अमिया का आखिरी खलीफा है। इसको लोग मरवान अल महार भी कहते थे। हमार मुल्क अरब में साबर होने की वजह से मशहूर है। सौबत कश आदमी को हमार कह दिया जाता था, इसलिए इस खलीफा को भी हमार कहने लगे, क्योंकि इसके खिलाफत का तमाम जमाना लड़ाइयों में बसरा हुआ और इसने नहायत सौबत कश और साबर होने का सबूत पहुंचाया। मरवान बिन मोहम्मद ने बजाय दमिश्क के मुकाम हरान में अकामत इख्तियार की। तदमर से इब्राहिम माजूल खलीफा को अपने पास बुला लिया और इसका वजीफा मुकर्रर कर दिया। यकम शवाल को मरवान के पास खबर पहुंची कि अहले हमस बगावत और सरकशी की पूरी तैयारी करके खरूज पर आमादा हैं और अतराफ और जानब से अरब कबाइल इनके पास पहुंच चुके हैं। मरवान इस खबर को सुनते ही फौरन फौज लेकर 30 शवाल को हमस के करीब पहुंचे। देखा कि अहले हमस ने शहर के दरवाजे बंद कर लिए। मरवान की मनादी ने पुकार कर कहा कि तुम लोगों ने अमीर उल मोमिनीन की बैत क्यों तोड़ी है? शहर वालों ने जवाब दिया कि हमने बैत नहीं तोड़ी, बल्कि हम मती और फरमान बरदार और अपनी बैत पर कायम है। चुनाचे उन्होंने शहर के दरवाजे खोल दिए और मरवान ने हमराही शहर में दाखिल हुए तो अहले शहर और मुखालफिन ने मुकाबला किया। ये हालत देखकर मरवान शहर के दरवाजे पर चढ़ गया और मुखालफिन का मुकाबला करके इनको शिकस्त दी। शहर पनाह 300 गज के करीब ढाकर जमीन के बराबर कर दी। अहले शहर से अपनी बैत ली। अभी मरवान हमस में ही था कि खबर पहुंची कि अहले गौता ने यजीद बिन खालिद कसरी को अपना सरदार बनाकर दमिश्क पर हमला कर दिया और वाली दमिश्क को मसूर कर लिया। मरवान ने वाली दमिश्क की इमदाद के लिए हमस से 10,000 फौज रवाना की। इस फौज ने पहुंचकर बाहर से और अहले दमिश्क ने अंदर से मुकाबला किया। अहले गौता को शिकस्त हुई। यजीद बिन खालिद मारा गया। इसका सर काट कर मरवान के पास भेज दिया गया। इस फितना की फरू होते ही साबत बिन नाइम ने अहल को मजमता करके तबरिया का मुआसरा किया। तबरिया में इस वक्त वलीद बिन मुआविया बिन मरवान बिन हकम वाली था। मरवान बिन मोहम्मद ने यह खबर सुनकर अबू अल-वर्द अपने फौजी सरदार को इस तरह बगावत फरू करने के लिए रवाना किया। अबू अल-वर्द के पहुंचते ही अहले तबरिया ने शहर से निकलकर मुआसरीन का मुकाबला किया। अहल ने शिकस्त फाश खाई और साबत बिन नईम के 3 लड़के अबू अरदा ने गिरफ्तार करके मरवान के पास भेज दिए। मरवान ने हुकूमत पर रमास बिन अब्दुल अजीज कनानी को मरमूर किया। इसने तलाश करके साबत बिन नईम को गिरफ्तार किया और मरवान के पास भेज दिया। मरवान ने इसके तीनों लड़कों के हाथ पांव कटवा कर सलीब पर चढ़ा दिया। इन वाकयात से फारिग होकर मरवान बिन मोहम्मद ने अयूब में अपने लड़कों अब्दुल्ला के वली अहदी की बैत ली और हशाम के लड़कियों से इनका अकद कर दिया। इसके बाद मरवान ने तदमर की जानब फौज कशी की, क्योंकि अहले तदमर अभी तक खुद मुख्तारी पर कायम थे। अहले तदमर को बैत और इताअत करनी पड़ी। इसके बाद मरवान ने यजीद बिन हैबरुआ के इराक की जानब रवाना किया कि वो ज़हाक शेबानी खारजी को, जो कि कुहा पर मुसलत हो गया था, खारिज करे और इमदादी फौजें अकब से भेजते रहने का इंतजाम करने के लिए खुद करकिया में आ ठहरा। इससे बेशतर सलमान बिन शाम आराम करने के लिए रसाफा में ठहर गया था। अहले शाम का एक ग्रोह कसीर, जिसको मरवान ने यजीद बिन अमर बिन हेरा के साथ इराक की जानब रवाना किया था, इससे जुदा होकर रसाफा में सलमान बिन शाम के पास पहुंचा और कहा कि आप खिलाफत कबूल कर लें। सलमान ने इस बात को मंजूर कर लिया। इन लोगों को हमरा लिए हुए कंसरीन की जानब से रवाना हुआ। कंसरीन पहुंचकर सलमान ने अहले शाम को खतूत लिखे, जिनका असर ये हुआ कि अहले शाम हर तरफ से सलमान बिन शाम की तरफ मतवज्जो हुए और एक जबरदस्त फौज सलमान के पास जमा होगी। मरवान ने यह खबर सुनी तो यजीद बिन उमर बिन हेरा के क्याम कर देने का फरमान भेजा और खुद करकिया से सलमान की तरफ चला गया।
کنسرین کے بحر مقام حنات میں مروان اور سلیمان کی صف آرائی ہوئی اور سلمان کو مروان نے شکست دے کر بھگا دیا۔ سلمان کے حرمرائیوں کو جو گرفتار ہوئے تھے قتل کیا۔ سلمان بن ہشام کا لڑکا اور ہشام بن عبد المالک کا ماموں خالد بن ہشام مخزومی میدان جنگ میں قتل ہوئے۔ سلمان بھاگ کر حمص پہنچا اور دوبارہ لشکر مرتب کر کے شہر پناہ کو درست کرایا۔ مروان یہ سن کر حمص پہنچا، نہایت خونریز جنگ ہوئی۔ پھر مروان نے حمص کا محاصرہ کر لیا۔ قریباً 10 مہینے حمص کا محاصرہ جاری رہا۔ اسی منجنیقی برابر مصروف سنگ باری کرتی تھی۔ مجبور ہو کر اہل حمص نے امان طلب کی اور سلمان تنبر کی طرف چلا گیا۔ یہاں سے فارغ ہو کر مروان کوفہ کی طرف ضحاک خارجی سے جنگ کرنے کو روانہ ہوا۔ یزید بن عمر بن ہیرا نے کوفہ کی طرف بڑھ کر ضحاک خارجی کے لشکر کو شکست دی۔ ضحاک نے دوبارہ لشکر مرتب کی۔ یزید بن عمر نے دوبارہ اس کو شکست دی اور کوفہ میں داخل ہوا۔ خارجیوں نے کئی مرتبہ خروج کیا مگر ہر مرتبہ ان کو شکست ہوئی۔ یزید بن عمر بن ہیرا نے عراق میں قابض متعارف ہو کر اپنی طرف سے نصر بن سیار کو خراسان کی گورنری پر قائم رکھا۔ اس نے مروان بن محمد کی بیعت کر لی تھی۔ جیسا کہ ہم بیان کر چکے ہیں کہ خراسان میں حرس بن شریح موجود تھا اور اس کے گروہ میں دن بدن اضافہ ہو رہا تھا۔ حرس بن شریح کو یہ بھی خیال ہوا کہ مجھ کو یزید بن ولید نے امان دی تھی۔ یزید بن عمر بن حبرہ موجودہ گورنر کوفہ نے امان نہیں دی، لہذا حرس بن شریح نے مخالفت کا اعلان کیا۔ نصر بن سیار نے اس کو بہت سمجھایا لیکن وہ نہ مانا۔ بالآخر نوبل لڑائی تک پہنچی۔ خاص شہر مرو کی گلیوں میں جنگ اور پیکار کے شعلے بلند ہوئے۔ ادھر کرمان میں کافی قوت حاصل کر چکا تھا۔ نصر بن سیار نے کرمانی کو بلوایا لیکن اس کا بھی دل صاف نہ ہوا اور علانیہ مخالفت پر آمادہ ہو گیا۔ غرض مرو میں کرمانی، حرس اور نصر 3 شخص جمع ہو گئے۔ تینوں کی طاقت مساوی تھی اور تینوں اپنے الگ الگ مقاصد اور اغراض رکھتے تھے۔ کوئی کسی کا ہمدرد اور شریک نہ تھا۔ آخر حرس اور کرمانی دونوں نے متفق ہو کر نصر بن سیار کو ہزیمت دے کر مرو سے نکال دیا اور چند روز کے بعد دونوں آپس میں لڑے۔ اس لڑائی میں حرس بن شریح مارا گیا اور کرمانی مرو پر قابض و متعارف ہوا۔ یہ سن 128 ہجری کا واقعہ جب حرس بن مشرہ مارا گیا تھا تو نصر نے اپنی جمعیت فراہم کر کے کرمانی کے مقابلے پر یک بدیگرے فوجیں بھیجنی شروع کی تھی۔ لڑائیں ہوئیں اور قریباً ہر ایک مارک میں نصر کے سرداروں کو کرمانی کے مقابلے میں شکست ہوئی تھی۔ آخر نصر بن سیار خود بڑی جمعیت لے کر مرو پر پہنچا۔ طرفین سے مورچے قائم ہونے اور لڑائیوں کا سلسلہ جاری ہوا۔ یہ لڑائیاں ابھی تک جاری تھی اور کوئی فریق غالب یا مغلوب نہ ہونے پایا تھا کہ مسلم خراسانی نے، جس کا بیان مفصل ہم آگے ذکر کریں گے، اس موقع کو بہت غنیمت سمجھا اور اپنی جمعیت کو فراہم کر کے ادھر نصر سے خط و کتابت جاری رکھی اور ادھر کرمانی سے نصر کو لکھا کہ امام ابراہیم نے تمام متعلق کچھ مجھ کو ہدایت بھیجی ہیں اور میں سمجھتا ہوں کہ ان سے تم کو فائدہ پہنچے گا۔ اسی مضمون کا خط کرمانی کو لکھا کہ میں تمہارا ہمدرد ہوں اور امام ابراہیم نے تمہارے متعلق مجھ کو لکھا ہے کہ ضرورت کے وقت تمہاری مدد کرو۔ یہ خطوط جن قاصدوں کے ہاتھ روانہ کرتا ان کو ہدایت کرتا کہ جو قبائل نصر کے ہمدرد ہیں راستے میں ان کو نصر کے نام کا خط دکھاتے ہوئے جائے اور جو قبائل کرمانی کے ہمدرد ہیں ان کو کرمانی کا نام خط دکھاتے ہوئے جائے۔ منشا اس سے یہ تھا کہ تمام قبائل کو ہمدردی حاصل ہو جائے۔ اس طرح اس نے خارجیوں کی ہمدردی حمایت بھی مناسب تدبیروں سے حاصل کر لی تھی۔ آخر ابو مسلم خراسانی اپنی جمعیت لے کر کرمانی اور نصر بن سیار کے مورچوں کے درمیان آ کر خیمہ زن ہوا۔ فریقین یہ اندازہ نہ کر سکے یہ کس کی حمایت کرے گا اور کس کی مخالف۔ اگلے روز ابو مسلم نے کرمانی کو کلوا بھیجا کہ تمہاری طرف سے نصر کا مقابلہ کروں گا۔ کرمانی یہ سن کر خوش ہوا۔ نصر نے اس خبر سے مطلع ہو کر کرمانی کو لکھ بھیجا کہ ابو مسلم چلاکی سے تم کو نقصان پہنچانا چاہتا ہے، تم اس کے فریب میں نہ آنا۔ ان کے مقابلے میں ہم کو اپنے مخالفت فراموش کر دینی چاہیے۔ کرمانی نے نصر کی رائے کو پسند کیا اور اگلے روز دونوں میں ملاقات کی تجویز منظور ہوئی۔ کرمانی 200 آدمی لے کر نصر بن سیار کی ملاقات کے لیے نکلا۔
नसर के आदमी ने मौका पार कर करमानी और इसके हमराइयों को कत्ल कर दिया। करमानी का बेटा अली भागकर अबू मुस्लिम के पास आया। करमानी की फौज और अबू मुस्लिम जमीयत लेकर अबू मुस्लिम और अली बिन करमानी की सरदारी में नसर बिन सियार पर हमला किया। नसर बिन सियार को शिकस्त दिया और वो भागकर किसी मामूली शख्स के मकान में छुप गया और अबू मुस्लिम और अली ने मरो पर कब्जा किया। अली बिन करमानी ने अबू मुस्लिम के हाथ पर बैत करनी चाहिए, लेकिन अबू मुस्लिम ने कहा तुम अभी इस हालत में रहो, इमाम का हुक्म आने पर जो मुनासिब होगा किया जाएगा। नसर बिन सियार ने मरो से निकलकर फिर अपने गिर्द लोगों को जमा करना शुरू किया और अबू मुस्लिम ने खारजियों के हम सरदार शेबान खारजी को भी अपने साथ शामिल कर लिया, क्योंकि नसर बिन सियार खारजियों का दुश्मन था। अली बिन करमानी ने इसलिए अबू मुस्लिम का शरीक था कि वो नसर बिन सियार से अपने बाप के खून का इंतकाम लेना चाहता था। नसर बिन सियार ने खारजियों के सरदार को यह पैगाम भेजकर जुदा करना चाहा कि अबू मुस्लिम शिया अली है। गर्ज कभी खारजी अबू मुस्लिम से जुदा हुए, कभी इब्न करमानी अलग हो गया। ये चारों गिरोह यानी अबू मुस्लिम, शेबान खारजी, इब्न करमानी, नसर बिन सियार तमाम मुल्क खरासान में इधर उधर फिर रहे थे और एक दूसरे के खिलाफ इत्तेफाक और मुखालफत जल्द जल्द कायम होकर टूट जाते थे। इन चारों में नसर बिन सियार और अबू मुस्लिम खरासानी बहुत होशियार अंदेश थे, दूर अंदेश थे। नतीजा यह हो कि अबू मुस्लिम खरसानी ने यह बाद दीगर मुनासिब मौका पाकर शिया ने खारजी और इब्न करमानी को सन 130 हिजरी में कत्ल करा दिया और सन 131 में रे के मुतसल नसर बिन सियार खुद बीमार होकर मर गया और मुल्क खरासान में अबू मुस्लिम का कोई रकीब बाकी ना रहा। तो दोस्तों, इसके साथ ही हम इजाजत चाहते हैं। कल तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।